बिस्मिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, प्यारी बहनों और भाइयों। क्या होगा अगर अल्लाह से आपका ताल्लुक सिर्फ आपकी बातों से नहीं बल्कि आप क्या महसूस करते हैं। एक ऐसी दुनिया का तसव्वुर करें जहां अल्लाह की रहनुमाई कोई दूर की सरगोशी नहीं है बल्कि एक मुस्तकिल नाकाबिले तरदीद इशारा है जो आपकी रोजमर्रा की जिंदगी के ताने बाने से बुनी हुई है। हम आपके फिक्री रूहानी रिडार को गैर मुकफल करने के लिए रवायती तरीके से आगे जा रहे हैं। अल्लाह के साथ आपके तअल्लुक को रिस्म से जिंदगी गुजारने, सांस लेने से आगाही में तब्दीली कर रहे हैं। मोहतरम दोस्तों, अगर आपको हमारी रूहानी और इस्लामी वीडियोस पसंद आती हैं तो अभी हमारे चैनल अनमोल कलाम को सब्सक्राइब करें ताकि आप तक हक और हदायत का पैगाम मुसलसल पहुंचता रहे। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद कमेंट सेक्शन में अल्हम्दुलिल्लाह जरूर लिखें ताकि शुक्रगुजारी का इजहार हो और बरकत में इजाफा हो। इस नेक पैगाम को अपने 10 दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी इस खैर में शामिल हो सके। आपका एक सब्सक्राइबर, एक कमेंट और एक शेयर किसी की जिंदगी बदल सकता है। अल्लाह आप सबको जज़ाए खैर अता फरमाए और हम सबको दीन की खिदमत की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। प्यारे दोस्तों, जिक्र से आगे अल्लाह के लिए अपने अंदरूनी और रूहानी रिडार को फाल करना, क्या जिक्र काफी है? अक्सर ये सवाल दिल में उभरता है कि क्या महज जिक्र करना ही रूहानी बेदारी के लिए काफी है? क्या तस्बीह के दाने घुमाना, महज अल्फाज दोहराना और चंद लम्हात की इबादत इंसान को वाकया ही अल्लाह के करीब ले जाती है? हकीकत यह है कि जिक्र रूहानी सफर का आगाज है, इख्तिताम नहीं। जिक्र एक दरवाजा है, वहां शऊर, बेदारी और अल्लाह की मायत का मुसलसल एहसास मतलूब होता है। यही वो मकाम है जहां अंदरूनी रूहानी रिडार का तसव्वुर सामने आता है। जिस तरह रिडार नजर ना आने वाली लहरों को पकड़ लेता है, इसी तरह एक बेदार दिल अल्लाह की तरफ से आने वाले अशारों और रहमतों को महसूस करने लगता है। ये वीडियो इस बातनी निजाम का तफसीली बयान करते हैं कि जिक्र से आगे पढ़कर इंसान किस तरह अपने अंदर इस रूहानी रिडार को फाल कर सकता है, रूहानी रिडार को जगा सकता है। जिक्र बुनियादी मगर मंजिल नहीं। जिक्र का मतलब सिर्फ जबान से अल्लाह का नाम लेना नहीं बल्कि अल्लाह को दिल की तरफ मतवज्जा करना है। कुरान कहता है, अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, दिल का मुतमिन होना जिक्र का पहला नतीजा है। मगर अगर जिक्र के बावजूद गफलत दिल में रहे, आमाल में तसाद हो और अखलाक में तब्दीली ना आए तो समझ लेना चाहिए इंसान को जिक्र महज आवाज बनकर नहीं रह जाता, कैफियत नहीं बन सका। रूहानी रिडार एक कैफियत का नाम है जो जिक्र को शऊर में बदल देता है। प्यारे दोस्तों, रूहानी रिडार क्या है? जो आप रूहानियत से रिडार करेंगे। रूहानी रिडार वो बातनी अहसासियत है जिसके जरिए इंसान हक और बातन के फर्क को जल्द पहचान लेता है, गुनाह की आहट को अमल से पहले महसूस कर लेता है, नेकी की तरफ अंदरूनी कशिश महसूस करता है, हालात में अल्लाह की हिकमत को देखने लगता है। ये कोई कशिश, अलहाम या मारवाई दावा नहीं बल्कि तज़किया याफ्ता शऊर है। प्यारे दोस्तों, कुरान और रूहानी असासियत, कुरान बार बार बसीरत, फहम, तकवा का जिक्र करता है। तकवा दरअसल रूहानी रिडार की पहली बुनियाद है। अगर तुम तकवा इख्तियार करोगे तो अल्लाह तुम्हें फुरकान अता करेगा। प्यारे दोस्तों, फुरकान यानी वो सलाहियत है जो हक और बातन में फर्क कर देती है। यही रूहानी रिडार का असली काम है। जिक्र से आगे पढ़ने के मराहिल क्या है? नंबर 1, जिक्र से शऊर तक। जिक्र को खुद कार अमल बनने दें। हर लफ्ज के महनी, हर इस्म की तहसीर और हर दुआ की मफहूम पर तवज्जो दें। जब जिक्र शऊर में उतरता है तो दिल बेदार हो जाता है। प्यारे दोस्तों, शऊर से निगरानी तक ये एहसास पैदा करना कि अल्लाह मुझे देख रहा है, ये एहसास का मकाम है। यही एहसास रूहानी रिडार को ऑन कर देता है। प्यारे दोस्तों, निगरानी से हम आहंगी तक, जब इंसान अपने फैसले अल्लाह की रजा के मुताबिक करने लगे
تو اس کی اندرونی سمت درست ہونے لگتی ہے۔ روحانی ریڈار کو فعال کرنے کی وہ صفت ہے خاموشی روحانی سگنل کو واضح کرتی ہے، مسلسل شعور دل کی اساسیت کو کم کرتی ہے، حلال پر کنایت ہے، حرام رزق روحانی ریڈار کو مفلوج کر دیتا ہے، حلال غذا دل کو شفاف کر دیتی ہے، اس میں عاجزی ہے، تکبر روحانی سگنل کو بلاک کر دیتے ہیں۔ پیارے دوستو، عاجزی دل کو کھول دیتی ہے، شکر کی کیفیت انسان کی نعمتوں کو شعور کر دیتی ہے، اور شعور ریڈار کو تیز کرتا ہے۔ وہ رکاوٹیں جو روحانی ریڈار کو بند کر دیتی ہیں، مسلسل گناہ اور توبہ میں تاخیر کرنا، دیر کر دینا، غیبت، حسد اور دل کے کندھوں کو بلیک کر دینا، حرام نگاہ اور فضول مشاغل، حد سے زیادہ دنیا پرستی کرنا، یہ سب روحانی شعور کو بند کر دیتی ہیں۔ تصوف اور روحانی ریڈار، صوفیہ کے نزدیک اصل کرامت یہی ہے کہ دل زندہ ہو جائے۔ وہ کہتے ہیں کہ جس کا دل بیدار ہو گیا وہ ہر لمحہ اللہ کی رہنمائی میں ہے۔ تصوف روحانی ریڈار کو ترتیب دیتا ہے تاکہ انسان جذبات کی بجائے بصیرت کے فیصلے کرے۔ روزمرہ کی زندگی میں عمل اطلاق نیت کی چیک لسٹ، ہر بڑے فیصلے کو پہلے خود سے پوچھیں کہ میں نے کرنا کیا ہے، کیا یہ اللہ کی رضا کے مطابق ہے؟ وقفہ شعور، دل میں چند لمحے رک کر اپنے دل کی کیفیت کو محسوس کریں۔ رات کا محاسبہ، دل بھر کے اعمال کو خاموش نظر ڈالنا روحانی ریڈار کو ری سیٹ کر دیتا ہے۔ پیارے دوستو، خواتین، نوجوان اور روحانی اساسیت، روحانی ریڈار کسی خاص طبقے کے لیے نہیں۔ خواتین میں فطری اساسیت زندہ ہوتی ہے، نوجوانوں میں توانائی زیادہ ہوتی ہے۔ اگر ان دونوں کو ذکر اور شعور سے جوڑ دیا جائے تو روحانی بیداری تیز ہو جاتی ہے۔ کیا روحانی ریڈار کا غلط استعمال ممکن ہے؟ جی ہاں، اگر انسان ایسے خود پسندی روحانی تربیت یا دوسروں کو کم تر سمجھنے کے لیے انسان استعمال کرے تو یہ نور کی بجائے فتنہ بن جاتا ہے۔ اس لیے عاجزی اور شریعت کی پابندی لازم ہے۔ روحانی ریڈار اور آزمائش، جب روحانی ریڈار فعال ہوتا ہے، کھلتا ہے تو آزمائشیں ختم نہیں ہوتی، مگر انسان ان میں الجھتا نہیں، وہ حالات کو نشانی سمجھتا ہے، سزا نہیں۔ ذکر سے آگے کا سفر کیا ہے؟ ذکر زبان سے شروع ہو کر دل تک جاتا ہے اور دل سے نکل کر پورے وجود کو روشن کر دیتا ہے۔ یہی وہ مقام ہے جہاں انسان محض عبادت گزار نہیں رہتا بلکہ اللہ کا بندہ بن جاتا ہے، باشعور، باوقار اور مطمئن ہو جاتا ہے۔ ذکر سے آگے پڑھنا دراصل ذکر کو مکمل کرنا ہے۔ جب دل بیدار ہو جائے، شعور زندہ ہو جائے اور زندگی اللہ کی رضا کے گرد گھومنے لگے تو انسان کا اندرونی روحانی ریڈار فعال ہو جاتا ہے۔ یہ ریڈار غیب نہیں دکھتا مگر راستہ ضرور دکھاتا ہے، اور جسے اللہ راستہ دکھا دے وہ کبھی اندھیرے میں نہیں بھٹکتا۔ اللہ ہمیں ذکر کی حقیقت، شعور کی دولت اور اپنی معیت کا زندہ احساس عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔